अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज़रात गिरामी, कोई शख्स अगर अलानिया गुनाह करता है तो उसके लिए अलानिया तौबा करना ज़रूरी है। यानी अगर वो खुल्लम खुल्ला गुनाह कर रहा है तो ज़रूरी ये है कि जिसके सामने उसने गुनाह किया, यानी ज़ाहिरी तौर पर सबको मालूम करते हुए अगर वो गुनाह करता है तो उसके लिए अलानिया है। यानी अलानिया गुनाह की तौबा भी अलानिया होगी। अगर कोई शख्स ये सोचे कि हमने अलानिया गुनाह कर लिया है और हम पोशीदा तौर पर तौबा कर लें तो उसकी तौबा कबूल नहीं मानी जाएगी। मतलब ये है कि इसमें एक सूरत फ़ुक़हा ने ये भी बताई है कि अगर किसी शख्स की हक़ तलफ़ी हुई है, यानी किसी शख्स का दिल दुखाया है, तो ये भी तो एक गुनाह है। यानी किसी शख्स का दिल दुखाना ये भी एक गुनाह है अल्लाह के नज़दीक। तो अब अगर वो शख्स किसी शख्स का दिल दुखाया है तो अब ज़रूरी ये है कि पहले वो उस शख्स से माफ़ी तलब करे। अब अगर वो शख्स माफ़ी मांग लेता है तो फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में तौबा करे। मतलब ये होता है कि एक है हुकूकुल इबाद और एक है हुकूकुल्लाह। अगर किसी बंदे का उसने दिल दुखाया तो अब हुकूकुल इबाद ये है कि उस बंदे से वो माफ़ी तलब करे, उसके बाद हुकूकुल्लाह की तरफ जाए, यानी फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में वो तौबा करे। इसी को फ़ुक़हा किराम फरमाते हैं कि जहां से उस शख्स से माफ़ी मांगने से तलाफ़ी हो सकती है वहां माफ़ी मांगनी होगी। जैसा कि हुज़ूर आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान फरमाते हैं, लिखते हैं कि उसकी तौबा सिर्फ ये ना होगी कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल के हुज़ूर ताइब हो, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की बारगाह में वो तौबा कर ले तो उसकी तौबा ये नहीं मानी जाएगी, बल्कि लाजिम होगा कि वो अम्र से अपने कसूर की माफ़ी मांगे। यानी एक एग्जाम्पल दिए हैं कि अम्र के सामने अगर उसने गुनाह किया या अम्र का दिल दुखाया या अम्र को तकलीफ पहुंचाया तो उसको जरूरी यह है कि पहले वो अम्र से क्या करे, माफी मांगे, फिर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में माफी मांगे। क्योंकि अम्र से माफी मांगना ये हक़्क़ुल अब्द में से होता है और हक़्क़ुल अब्द जब तक बंदा अदा नहीं करता है तो हुकूकुल्लाह यानी हक़्क़ुल्लाह उसका हक़्क़ुल्लाह अदा नहीं कर सकता है। अगर उसने मजमे में गुनाह किया है तो जरूरी है कि मजमे में तौबा करे, और अगर वो तन्हाई में गुनाह किया है तो जरूरी है कि वो तन्हाई में तौबा करे। जैसा कि फतावा रज़विया में लिखते हैं, हदीस पाक में एक हदीस पाक को हुजूर आला हजरत अज़ीमुल बरकत अलैहि रहमत व रिज़वान ने जिक्र फरमाया है, और जिसकी पूरी हदीस पाक जो है वो ये है कि फतावा रज़विया के जिल्द 23 सफ़ा नंबर 324 पर लिखते हैं, क्या लिखते हैं कि जब तू कोई गुनाह करे तो छुपे गुनाह की खुफिया और बरमला गुनाह की एलानिया तौबा करो। यानी अगर छुपा हुआ गुनाह पोशीदा तौर पर आपने गुनाह किया है तो अब उसकी तौबा भी क्या है, पोशीदा तौर पर अगर आप कर लेते हैं तो आपकी तौबा कबूल मानी जाएगी। लेकिन अगर आपने अलानिया तौर पर तौबा किया है, गुनाह किया है, तो आपको अलानिया तौर पर तौबा करनी होगी। जैसा कि एक हदीस पाक है कि अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बासा मुआज़ुन इलल यमन फ़क़ाल लहू मुआज़ ऊसिनी या रसूलल्लाह क़ाल अलैका बितक़वल्लाह मस्तताअता वज़्कुरुल्लाह इंद कुल्लि शजरिन व हजर व इज़ा अमिलता सुअन फ़हदिस लहू तौबत सिर्र बिस्सिर वल अलानियतु बिल अलानिया। यानी इसमें यह फरमाया गया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को काजी बनाकर यमन की तरफ भेजा। तो हजरत मुआज़ ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह मुझे वसीयत फरमाइए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी इस्तिताअत के मुताबिक तकवा व परहेजगार क्या है बनो, और क्या है हर शजरो हजर के पास, यानी हर जगह अल्लाह को याद करो। हर जगह क्या करो, अल्लाह को याद करो। यानी क्या है कि अगर आप ये हर जगह क्या है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को याद करो, और अगर तुमने छुपे में तो गुनाह किया है तो छुपे में तौबा करो। यानी अगर तुमने छुप के गुनाह किया है तो छुप कर तौबा करो, और अगर तुमने अलानिया गुनाह किया है तो क्या करो, अलानिया तौबा करो। आज हमारा मामला ये होता है कि हम क्या है ऐसे ऐसे गुनाहों में मुब्तला हो जाते हैं, या ऐसी ऐसी हमारी जबान से क्या है कुछ अल्फाज निकल जाते हैं जिससे क्या है हम गुमराह
ہو سکتے ہیں، یا کبھی کبھی ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں جس سے کیا ہے ہم کافر بھی ہو جاتے ہیں. ہم مجمع میں کیا ہے بیان کر دیتے ہیں، لیکن جب توبہ کرنے کی باری آتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے تو توبہ کر لیا ہے. لیکن یہ چیز ہے کہ فقہاء کرام نے جو اس کی تصریح کی ہے کہ علانیہ گناہ کی توبہ علانیہ ہوگی اور چھپے ہوئے گناہ کی توبہ چھپی ہوئی ہوگی، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ ایک عالم دین ہیں یا اللہ نے آپ کو عزت و کرامت سے نوازا ہے، تو اگر آپ نے مجمع میں گناہ کر لیا اور آپ نے چھپ کر توبہ کر لیا ہے تو پھر لوگوں کے ذہن و دماغ میں شک و شبہ ہوگی کہ یہ بندہ جو ہے وہ گناہ کر لیا ہے، تو اب یہ گناہ جو کر لیا ہے تو کیا اس نے توبہ کیا ہے یا نہیں کیا ہے. تو علانیہ طور پر اگر آپ توبہ کریں گے تو اس سے بندے کے ذہن و دماغ میں جو شک و شبہ پیدا ہو رہا ہے نا، تو وہ شک و شبہ آپ کے توبہ کرنے کی بنیاد پر کیا ہے ختم ہو جائیں گے. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں عار ہو رہا ہے، تو آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس دن یعنی دنیا کے عار تو بہتر ہے نا، اس کل قیامت کے دن جب عار آپ کو دلایا جائے گا، جب آپ کی رسوائی ہوگی، تو پھر اس دن تو آپ کا کوئی پرسان حال نہیں ہوگا. جب اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ کیا کریں، توبہ کر لیں. تو لہٰذا خصوصاً میں ان لوگوں سے بھی یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اس قسم کے گناہوں میں مبتلا ہیں یا ہم سے اگر کوئی گناہ ہو جاتا ہے تو فوراً ہم کیا ہے توبہ کریں، فوراً ہم اس قول سے رجوع کریں، اللہ کی بارگاہ میں معافی طلب کریں. اور ایسے ہی اگر کسی کا ہم نے دل دکھا دیا ہے، کسی کو ہم نے کیا ہے برا بھلا کہہ دیا ہے، تو سب سے پہلے کیا ہے حق العبد یہ ہے کہ آپ اس بندے سے کیا ہے معافی طلب کریں. اب اس بندے سے معافی طلب کرنا آپ کے لیے ضروری ہے. اب اس کے ذہن میں کچھ سوالات آتے ہیں کہ اگر اس بندے نے معاف نہیں کیا تو کیا ہماری توبہ قبول ہوگی یا نہیں ہوگی. تو اب یہ ہے، دیکھیں آپ کو اللہ نے حکم دے دیا ہے، اللہ کے رسول نے حکم دیا ہے کہ اس بندے سے آپ کیا کرو، معافی طلب کرو. تو آپ نے اپنا حق ادا کر دیا، آپ نے کیا کر دیا، اپنا حق ادا کر دیا. تو اب سامنے والا اگر معاف نہیں کرے گا تو کل قیامت کے دن اس کی پوچھ ہوگی کہ جب ایک میرا بندہ عاجزی کے طور پر آپ سے جا کر کے معافی مانگا تو کیا تم نے کیوں نہیں معاف کیا، اس کو اب اس کا جواب دینا. جب وہ گر رہا ہے تو جب اللہ کی بارگاہ میں وہ بندہ عاجزی کے طور پر توبہ کرتا ہے، معافی طلب کرتا ہے، تو اللہ خالق و مالک ہو کر جب اس شخص کو بخش سکتا ہے تو تم تو ایک بندے ہو، تم نے کیوں نہیں معاف کیا ہے. تو کل قیامت کے دن اس کی پوچھ ہوگی. تو لہٰذا اگر ہماری بھی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم سے کوئی معافی طلب کرے تو ہماری ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ ہم اس کو معاف کر دیں، کیونکہ معاف کر دینے سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ کی بڑائی ہوگی، آپ کی عزت ہوگی، آپ کا احترام ہوگا، آپ کا احترام ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو پسند کرتا ہے جو بندہ کے دوسرے شخص کو معاف کر دے. تو آپ یہ بتاؤ کہ دنیا کی بڑائی کے لیے چاہتے ہو یا اللہ کی بارگاہ میں عزت طلب کرنا چاہتے ہو. اور اللہ کی بارگاہ میں عزت یہ ہے کہ جب کوئی بندہ تم سے معافی طلب کرے تو تم اسے معاف کر دو. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ علانیہ گناہ کی توبہ علانیہ گناہ کی علانیہ توبہ ہوگی اور چھپے ہوئے گناہ کی چھپی ہوئی